बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 नवंबर 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई ख़बर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें हैं गैर मुल्कियों के लिए, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। शहज़ादा सऊद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंतकाल करके सऊदी प्रेसिडेंसी के मुताबिक ऐवान शाही ने एलामिया जारी करके उनके वफ़ात की इत्तला दी है। ऐवान शाही ने कहा कि उनकी नमाज जनाजा मंगल को असर की नमाज के बाद रियाद की इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला मस्जिद में अदा कर दी गई। ऐवान शाही ने मुतवफ़ी के लिए बुलंदी, दर्जात और मग़फ़िरत के अलावा जन्नत के आला मुकाम की दुआ की है। हजर असवद की मामूल की मरम्मत का काम शुरू। हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने कहा कि हजर असवद की मामूल की मरम्मत का काम शुरू कर दिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने मरम्मत की हदायत कर दी है। इंतज़ामिया ने कहा कि हजर असवद की मरम्मत का काम इंतहाई माहिर टीम की ज़ेरे निगरानी अंजाम दिया जा रहा है। हजर असवद की मरम्मत का काम जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के ज़रिए किया जा रहा है ताकि रिकॉर्ड वक्त में काम मुकम्मल हो सके। इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि ख़ात्मे हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान हरमैन शरफैन की खिदमत को अव्वलीन तरजीह देते हैं। उन्होंने हरम आने वालों के लिए और हरम के ज़ायरीन के लिए सहूलतें फ़राहम करने पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। मुल्क भर में जुमेरात को नमाज इस्तिस्का की अपील। ख़ात्मे हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने अपील की है कि जुमेरात को सलात इस्तिस्का यानी कि बारिश के लिए खसूसी नमाज का अहतमाम करके बारिश के लिए दुआएं करें। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक ऐवान शाही ने बयान में कहा कि सऊदी अरब भर में जुमेरात 4 नवंबर 2021 को सलात इस्तिस्का अदा की जाए। सब लोग गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करें, तौबा करें और अल्लाह ताला से रुजू करें। बयान में कहा गया कि बंदों के साथ अच्छा सलूक करें, उनका दुख दर्द दूर करने की कोशिश करें। हो सकता है कि अल्लाह ताला ऐसा करने पर हमारी तकलीफ़ दूर और बारिश की दुआ कबूल कर ले। शाह सलमान की हदायत पर हरमैन शरफैन और सऊदी अरब भर की तमाम मसाजिद में सलात इस्तिस्का का अहतमाम किया जाएगा। मस्जिद नबी में मुतअद्दिद ज़ुबानों में 11 इलेक्ट्रॉनिक साइन बोर्ड नस्ब कर दिए गए। सऊदी अरब में मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने ज़ायरीन की सहूलत के लिए मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में 11 इलेक्ट्रिक जो साइन बोर्ड्स हैं लगा दिए हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक साइन बोर्ड्स की तनसीब का मकसद ज़ायरीन को रश से बचाना और मस्जिद नबी में आने जाने के लिए दरवाज़ों के इस्तेमाल में सहूलत पैदा करना है। इलेक्ट्रॉनिक साइन बोर्ड को मस्जिद नबी इंतज़ामिया के सेंट्रल कंट्रोल सेंटर से अटैच किया गया है। रश का पता देने के लिए सुर्ख रंग और मस्जिद नबी के अंदर गुंजाइश यानी कि जितने लोग हैं उसकी इत्तला देने के लिए सब्ज़ रंग का इंतखाब किया गया है। घरेलू हमले के खिलाफ हरूब की ऑनलाइन रिपोर्ट के लिए 5 शराइत। सऊदी अरब में महकमा पासपोर्ट के मुताबिक घरेलू हमले के खिलाफ हरूब की ऑनलाइन रिपोर्ट के लिए 5 शराइत बयान की गई हैं। महकमा पासपोर्ट के ट्विटर पर बयान में बताया गया कि घरेलू हमले के लापता हो जाने पर हरूब की ऑनलाइन रिपोर्ट की जा सकती है, ताहम उसकी 5 शराइत हैं। बयान में बताया गया था कि मुकीम गैर मुल्की का इकामा वैलिड होना चाहिए। किसी भी ज़ेरे कफ़ालत फ़र्द के खिलाफ सिर्फ एक बार ही हरूब रिपोर्ट किया जा सकता है। महकमा पासपोर्ट का कहना है कि हरूब की रिपोर्ट के जो है वो 20 दिन के अंदर अंदर ऑनलाइन कैंसिल किया जा सकता है। ऐसे मफरूर कारकुन के खिलाफ हरूब की रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई जा सकती जिसका फाइनल एग्जिट लग चुका हो। बयान के मुताबिक अगर हरूब की रिपोर्ट के इंदराज पर जो है वो 20 दिन से ज़्यादा गुजर जाए तो ऐसी सूरत में किसी भी कीमत पर उसे कैंसिल नहीं कराया जा सकता। ऐसी हालत में वो मफरूर कारकुन की फहरिस्त में शामिल हो जाएगा। मुतल्लिका इदारे के अहलकार उसे तलाश करेंगे, मिलने पर उसे सऊदी अरब से बेदखल करके ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। हरूब केस में सऊदी अरब से बेदखली पर क्या वापसी मुमकिन है? सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रहायशी कवानीन वाज़ेह हैं जिन पर अमल करना सबके लिए लाजमी है। आजर और अजीर के हवाले से भी कवानीन मौजूद हैं। सऊदी अरब में रहायशी कवानीन के मुताबिक गैर मुल्कियों के लिए इकामा की शर्त लाजमी है। ऐसे गैर मुल्की जो अपनी फैमिली के साथ सऊदी अरब में रहते हैं वो अपने घर वालों के कफ़ील होते हैं, जिसके तहत उनके कामों की तजदीद और मुकर्रर फ़ीस की अदायगी जो फैमिली हेड होता है उसके ज़िम्मे होती है। एक शख्स ने महकमा पासपोर्ट से पूछा कि वालिद का इंतकाल 3 माह पहले हो गया, जबकि वालदा और छोटी बहन का इकामा वालिद की ज़ेरे कफ़ालत था। अब वालदा और बहन का रहायशी परमिट जो है यानी इकामा उसको किस तरह अपने नाम पर ट्रांसफ़र करा सकते हैं?
جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ قانونی طور پر اس طرح کے کیس میں وہ لوگ جو انتقال کر جانے والی فیملی کے زیر کفالت ہوتے ہیں انہیں ان کے ملک واپس روانہ کیا جاتا ہے۔ تاہم خیال رہے اس بارے میں اہم نکتہ یہ ہے کہ سعودی حکومت کے پیش نظر انسانی ہمدردی کا پہلو ہمیشہ سامنے رکھا جاتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر جو اکاؤنٹ پر ایک شخص نے پوچھا کہ ایک غیر ملکی جس کے خلاف حروف فائل ہوا تھا دوران تفتیش پکڑا گیا، اس کے بعد اسے ملک بدر کر دیا گیا، اب وہ کس طرح دوسرے ویزے پر آ سکتا ہے؟ جوازات کا کہنا ہے کہ محکمہ کے ضوابط کے مطابق ایسے غیر ملکی کارکن جو جیل یعنی ترحیل کے ذریعے ڈیپورٹ ہوتے ہیں انہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب نہیں بلایا جا سکتا۔ ایسے لوگ صرف حج ویزے پر یا عمرہ ویزے پر ہی آ سکتے ہیں۔ واضح رہے وزارت محنت کے نئے قانون کے بعد بہت سی تبدیلیاں کی گئی ہیں جس کے تحت ایسے غیر ملکی جو اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ڈیپورٹ ہوتے ہیں ان پر تاحیات پابندی عائد کر دی جاتی ہے، وہ کسی دوسرے ورک ویزے پر دوبارہ نہیں آ سکتے۔ نئے قانون کے نفاذ سے پہلے ڈیپورٹ ہونے والوں پر مختلف مدت کی پابندی عائد کی جاتی تھی، یہ پابندی ہر کیس کے حساب سے مختلف ہوتی تھی۔ خیال رہے حروف فائل ہونے کا مطلب قانون محنت کی خلاف ورزی ہے۔ وہ لوگ جن کے حروف فائل ہوتے تھے ان کی فائل جوازات اور لیبر آفس کے سسٹم میں تقریباً 2 ہفتے کے بعد بلاک کر دی جاتی تھی۔ جو ہے نئے محنت کے قانون میں غیر ملکی کارکنوں کے اقاموں میں کفیل کی تبدیلی کی شیخ ختم کرتے ہوئے آجر اور اجیر کے مابین پیشہ ورانہ تعلق کے تحت جاب ایگریمنٹ کو اہمیت دی جاتی ہے۔ اب کفیل سسٹم کا خاتمہ ہو چکا ہے، آپ کا جاب ایگریمنٹ ہی آپ کی اقامے کی بنیاد ہے۔ جب تک آپ کا جاب ایگریمنٹ ہے تب تک آپ کا اقامہ ہے۔ نئے ویزا ہولڈر ویکسین کا آن لائن اندراج کرانے۔ سعودی عرب کے محکمہ پاسپورٹ کے مطابق نئے آنے والے ویزا ہولڈرز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ سعودی عرب سے پہنچنے کرونا ویکسین سے پہلے سعودی عرب پہنچنے سے پہلے کرونا ویکسین کا آن لائن اندراج کرائیں۔ یہی ہدایت جی سی سی کونسل میں شامل ممالک کے شہریوں کے لیے بھی ہے۔ ویکسین کا اندراج ہوایا مقیم ایپ پلیٹ فارم کے ذریعے اور قدوم کے ذریعے کر سکتے ہیں اور اس سے ان لوگوں کو فائدہ ہوگا جو سعودی عرب نئے ویزے پر پہنچ رہے ہوں گے، اور یہ بھی بتایا گیا کہ آن لائن اندراج کرنے والوں کی امیگریشن کی کارروائی آسان ہو جائے گی۔ شہروں کا عالمی دن G20 کے دارالحکومتوں میں ریاض تیسرا سمارٹ شہر۔ سعودی شہروں میں اربنائزیشن کے چیلنجوں سے نمٹنے اور شہری استحکام کی کامیابیوں اور چیلنجز کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے شہروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی ایک قرارداد کے ذریعے 27 دسمبر 2013 کو شہروں کا عالمی دن وہ اس کو فروغ دینے کی ترغیب دی گئی تھی، اور جو آپ کو بتاتے چلیں کہ جس میں سعودی عرب کا ریاض شہر دنیا کے جو دارالحکومت ہیں کیپٹل، اس میں تیسرا سمارٹ شہر کے طور پر ابھر کر سامنے آیا ہے۔ لندن میں ٹریول اینڈ ٹورزم نمائش سعودی پویلین کا افتتاح۔ سعودی عرب نے لندن میں ٹریول اینڈ ٹورزم نمائش میں اپنے پویلین کا افتتاح کر دیا۔ اس سال عالمی سیاحت کے حوالے سے یہ سب سے منفرد نمائش ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی عرب پوری دنیا کو سعودی عرب میں ٹورزم کے وسیع تر اور خوبصورت امکانات سے متعارف کرا رہا ہے۔ وہ مملکت نے گزشتہ 18 ماہ کے دوران سیاحت کی دنیا میں اہم کامیابیاں ریکارڈ کی ہیں۔ وبا کے دوران ڈومیسٹک ٹورزم پر توجہ دی گئی، اسی حوالے سے اندرون ملک سفر کے تناسب میں 96% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب دنیا بھر سے ٹورسٹ کمپنیوں کے ساتھ پارٹنرشپ کر رہا ہے، عالمی مارکیٹ کو اپنی جانب توجہ مبذول کروا رہا ہے۔ سعودی عرب نے ٹورزم کے فروغ کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں۔ سعودی عرب کی 60% سے زیادہ آبادی نے ویکسین لگوا لی ہے اور یہاں زندگی کا معیار بلند ہوا ہے۔ کئی منفرد عالمی انٹرٹینمنٹ پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ سعودی وزیر سیاحت احمد الخطیب نے لندن نمائش میں شرکت پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ خوشی ہے کہ سعودی عرب ٹریول اینڈ ٹورزم سے متعلق اہم عالمی جو نمائش ہے اس میں شریک ہیں۔ ماضی میں کھجوریں محفوظ کرنے کا طریقہ کیا تھا؟ قدیم زمانے میں کھجور محفوظ کرنے کی وہ سہولتیں میسر نہیں تھیں جو ان دنوں کولڈ سٹوریج کی شکل میں حاصل ہیں۔ العلا کے باشندے الشنطہ اور المجلات کے ذریعے سالوں سال تک کھجوریں محفوظ کر لیا کرتے تھے اور ان کی عمدگی برقرار رہتی تھی۔ ایس پی کے مطابق العلا رائل کمیشن نے کھجور محفوظ کرنے سے متعلق آباء و اجداد کے طریقہ کار کا احیاء کیا ہے اور اسے العلا کی تاریخ اور ثقافت کے اٹوٹ حصے کے طور پر متعارف کرایا جا رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔